बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज मैं इस्तिग़फ़ार के बारे में बात करने जा रही हूँ। इससे पहले भी मैं इस्तिग़फ़ार के ऊपर वीडियो बना चुकी हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह रिस्पांस अच्छा आया था। लेकिन मैंने जो है इस वक्त इस्तिग़फ़ार स्टार्ट किया था, लेकिन अब जो है मैंने कहा था कि मैं बताऊँगी आपको कि इसका क्या रिज़ल्ट रहा, मेरी ज़िंदगी में इस इस्तिग़फ़ार से क्या चेंज आया है। और आप लोग जो है ना मेरी वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, फिर आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा, आप लोगों को इंस्पिरेशन मिलेगी। इंशाअल्लाह ताला आपकी लाइफ में भी बहुत बड़ा चेंज आ जाएगा, क्योंकि मेरी लाइफ में काफ़ी इससे चेंज आया है। तो आप लोगों को पता है कि आजकल कितना ज़्यादा स्ट्रेस है, डिप्रेशन है, एंजाइटी है, ओवर थिंकिंग हम लोग इतनी ज़्यादा कर रहे होते हैं। तो हम सभी के साथ ही मसला है, हर इंसान जो है ना इससे अफेक्टेड है। और सबसे बड़ा मसला मुझे लग रहा है आजकल यही है, क्योंकि परेशानियों की वजह से जो है ना इंसान बहुत ज़्यादा सोचता है, स्ट्रेस में चले जाता है, डिप्रेशन जैसी बीमारियाँ हो जाती हैं। लेकिन अगर इंसान के पास सब कुछ है तब भी इंसान जो है ना खुश नहीं होता, तब भी वो डिप्रेशन में चला जाता है। तो इस्तिग़फ़ार से जो है ना मुझे ये फ़ायदा हुआ कि मेरी जो एंजाइटी, डिप्रेशन, ये सारी चीज़ें थी ना, बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता करके ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल बेफ़िक्र हो गई मैं सारी चीज़ों से। मुझे सोचें ही नहीं आती थी इतनी ज़्यादा, और इतना ज़्यादा मुझे सुकून मिला, इतना ज़्यादा सुकून मिला। और मैं पढ़ती गई, इतना मुझे सुकून मिला कि मुझे लग रहा था कि अब मुझे इसको कभी छोड़ना नहीं है। और मैंने दिल में अहद कर लिया कि मैं इसको लाइफ़ टाइम जो है रखूँगी। तो आप में से किसी को एंजाइटी है, डिप्रेशन है, परेशान है, कुछ भी है, तो आप लोग जो है ना कसरत से इस्तिग़फ़ार पढ़ें और नियत करके पढ़ा करें। तो इंशाअल्लाह ताला आप लोगों को जो है ना कोई सोच ही नहीं आएगी, आप लोग इतने पुरसुकून हो जाएंगे, आपकी ज़िंदगी में सुकून हो जाएगा, सारी आपकी टेंशन्स निकल जाएंगी। टेंशन्स होंगी तो, लेकिन आपको इतनी महसूस भी नहीं होंगी, और हल की तरफ भी जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। तो इससे जो है ना बहुत ज़्यादा मुझे ज़हनी सुकून मिला है। और भी बहुत सारी चीज़ें मेरे साथ हुई हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी। एक तो इस्तिग़फ़ार पढ़ने से क्या होता है, ज़हनी सुकून मिलता है। दूसरा ये होता है कि आपका जो फाइनेंशियल इश्यूज़ होते हैं ना, मतलब पैसे के मसले मसाइल जो होते हैं ना, वो ख़त्म हो जाते हैं। ये जो है ना आपको अमीर बनाता है इस्तिग़फ़ार, जितना आप करते हैं इसका ये फ़ायदा भी है। तो मुझे लग रहा था, मतलब अभी भी मुझे ऐसा लगता है कि मेरे कोई फाइनेंशियल इश्यूज़ जो होते हैं ना वो सारे मेरे आसान होते गए हैं। और अभी मुझे इतना ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, लेकिन मुझे लगता है कि जितना ज़्यादा मैं पढ़ती जाऊँगी, क्योंकि इस्तिग़फ़ार जो है ना हमारे बुरे अमाल को ख़त्म कर देता है और हमारी नेकियों को बढ़ा देता है। तो जब हमारी नेकियां बढ़ जाती हैं, हमारे जो है ना मसले मसाइल भी हल होने लग जाते हैं, हमारी दुआएं भी कबूल होने लगती हैं। तो इस्तिग़फ़ार को अपनी ज़िंदगी में लाज़िम कर लें और कसरत से पढ़ें। जैसे भी पढ़ते हैं आप, बहुत ज़्यादा तादाद में पढ़ते हैं, कम तादाद में पढ़ते हैं, 100 मरतबा पढ़ते हैं, पूरा पढ़ते हैं, लेकिन आपको पढ़ना ज़रूर है। अच्छा, एक और इसका जो मुझे फ़ायदा हुआ है वो बहुत ही खूबसूरत सा फ़ायदा है, मैं आपको बताती हूँ। उसके बारे में मैंने सोचा ही नहीं था। तो मैंने जब इसको स्टार्ट किया था ना, टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैंने इसको सिर्फ, मतलब इंसान को होता है ना कि हम अमीर हो जाए, हमारे पास पैसा आ जाए, हमारी ये ख्वाहिश पूरी हो जाए, हमारी ये ख्वाहिश। तो बहुत ज़्यादा लोग बता रहे थे इससे सारी चीज़ें पूरी होती हैं, दुआएं कबूल होती हैं। तो मेरे दिमाग में भी बहुत सारे गोल्स थे कि मैं इस वजह से दुनियावी फ़ायदों के लिए मैंने इसको पढ़ना स्टार्ट किया था। तो मेरा जो है ना एंजाइटी तो खुद बहुत ही दूर होती गई, डिप्रेशन भी ख़त्म होता गया। मुझे लगा कि मुझे बहुत ज़्यादा मेरी ज़िंदगी में सुकून आ रहा है। लेकिन ना मुझे आहिस्ता आहिस्ता करके एक चीज़ रियलाइज़ हुई कि मेरी ज़िंदगी में क्या चेंज आ रहा है। मैंने दुनियावी फ़ायदे के लिए इसे पढ़ना शुरू किया था, लेकिन मुझे कुछ और ही इसके जो है ना फ़ायदे हासिल होना शुरू हो गए। मेरा इबादत में दिल लगने लग गया, मुझे दिल चाहता नमाज़ पढ़ने का। पहले ऐसे खड़ी हो जाती थी पढ़ने के लिए, हाँ झूठ नहीं बोलूँगी, इबादत के मामले में आहिस्ता आहिस्ता ही इंसान आगे बढ़ता है ना। तो मैं इतना बस पढ़ती थी कि ऐसे ही एक जैसे सब लोग पढ़ते हैं, एक फ़र्ज़ है पढ़ लिया। लेकिन अब जब मैं पढ़ती हूँ तो मैं बहुत दिल से, और फिर मैं इसको स्लो कर दिया, मैं थोड़ी फ़ास्ट पढ़ती थी। फ़ास्ट तो मैं शुरू से नहीं पढ़ती, लेकिन बिल्कुल स्लो नहीं पढ़ती थी। लेकिन अब मैं स्लो दिमाग लगा के सोच के इसका मतलब क्या है, मतलब अल्लाह के आगे खड़े, ये सोच के दिल से पढ़ती हूँ और बहुत मोहब्बत से पढ़ती हूँ। तो मुझे ना दीनी फ़ायदा इससे बहुत हासिल हुआ है। जैसे मैं म्यूज़िक बहुत ज़्यादा सुनती थी, मुझे मज़ा आता था सुनने में। तो जब मैं म्यूज़िक सुनने लगी ना, तो मुझे इतना ज़्यादा मज़ा ही नहीं आ रहा। तो मुझे लग रहा है कि मैं इन चीज़ों से, हराम चीज़ों से जो ना मैं दूर होती जा रही हूँ, और मैं अल्लाह ताला की तरफ जो हूँ ना, अल्लाह ताला मुझे और ज़्यादा कर रहा है। क्योंकि इससे जो है ना आपके गुनाह कम होते हैं और आपके अमाल अच्छे होते हैं। और इस्तिग़फ़ार है ना आपको मेंटली स्ट्रॉन्ग बनाता है, फ़िज़िकली भी स्ट्रॉन्ग बनाता है। आप बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाते हो, अपनी फ़ेथ में भी बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाते हो। तो इससे ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। अच्छा, इस्तिग़फ़ार का एक फ़ायदा ये भी होता है, जैसे कभी बारिश वगैरह नहीं हो रही होती तो कहते हैं सारे उलमा के ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार पढ़ो। जब इस्तिग़फ़ार पढ़ते हैं तो बारिश होना शुरू हो जाती है, क्योंकि हमारे गुनाह इतने होते हैं, अल्लाह ताला नाराज़ हो जाता है। जब अल्लाह ताला नाराज़ होते हैं तो हमसे जो है ना बारिश नहीं होती है, हमारी तरफ जो है ना बारिश रुक जाती है। तो उसमें इस्तिग़फ़ार पढ़ना चाहिए। इसके अलावा इस्तिग़फ़ार के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, तो और बताती जाती हूँ मैं आपको। और इसके साथ साथ मैं आपको एक बहुत अच्छा सा किस्सा भी, वाक़या भी सुनाऊँगी, और आप लोगों की जो है ना ईमान में इजाफ़ा होगा इससे।
استغفار کثرت سے پڑھنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس سے جو ہے نا آپ کے مال و دولت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اگر آپ کے پاس تنگی ہے، دولت نہیں ہے، آپ چاہتے ہیں آپ کے پاس پیسہ آ جائے، تو آپ کثرت سے پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو ہے نا دولت میں اضافہ ہوگا۔ اس کے علاوہ جن کی اولاد نہیں ہے، بے اولاد ہیں، کتنا دکھ ہوتا ہے نا، بے اولادی ہوتی ہے تو کتنی تکلیف ہوتی ہے، مجھے پتہ ہے، میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے، وہ کہتے ہیں کہ دعا کرو، ان کے چہرے پر اتنا تکلیف ہوتی ہے جب وہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ اتنے سال ہماری شادی کو ہو گئے ہیں، ہماری اولاد نہیں ہے۔ اور بہت سارے لوگ جو ہے نا کمنٹس میں بھی مجھے کہتے ہیں کہ ہماری اولاد نہیں ہے، دعا کیجئے گا۔ تو وہ لوگ جن کی اولاد نہیں ہے نا، وہ کثرت سے پڑھیں، کثرت سے پڑھتے جائیں، انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں اللہ تعالیٰ ان کو اولاد کی نعمت سے ضرور نوازیں گے۔ بھی آپ اذکار کرتے ہیں تو آپ کو کتنا ٹائم لگتا ہے؟ 4 منتھس لگتے ہیں تقریباً آپ کو زیادہ سے زیادہ رزلٹ ملنے میں، لیکن استغفار ایسا ہے نا وظیفہ، جس کو آپ اسٹارٹ کریں گے نا، آپ کو فوراً اس کے رزلٹ ملنا شروع ہو جائیں گے، فوراً آپ کو جو ہے نا سکون ملنا شروع ہو جائے گا۔ جیسے آپ بہت زیادہ پریشانی میں نا، تو آپ استغفار پڑھیں، کچھ بھی آپ کو چاہیے اللہ تعالیٰ سے، آپ استغفار پڑھیں، کچھ بھی مسئلہ ہے آپ کے ساتھ نا، آپ استغفار پڑھتے جائیں، آپ کے سارے مسئلے، ہر چیز جو بھی چاہیے اللہ تعالیٰ سے استغفار پڑھیں، استغفار سے آپ کے سارے انشاءاللہ تعالیٰ مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اور انشاءاللہ جب ہمارے اللہ تعالیٰ جو ہے نا گناہ معاف کر دیں گے، اللہ تعالیٰ کو نا استغفار بہت زیادہ پسند ہے، توبہ بہت زیادہ پسند ہے، تو جتنا آپ یہ چیزیں کریں گے نا استغفار اور توبہ، تو اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ بھی معاف کر دیں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ استغفار جو ہے نا ہمیں انشاءاللہ جنت میں لے کر جائے گا۔ تو اس کو استغفار کو آپ نے لائف ٹائم تک رکھنا ہے، اس کو کبھی چھوڑنا ہی نہیں ہے۔ میں نے تو کر لیا ارادہ، آپ لوگ بھی ارادہ کر لیں اور اسٹارٹ کریں۔ ابھی میں آپ کو استغفار سے متعلق ایسا واقعہ سناتی ہوں جس کو سن کر آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا اور آپ کا بھی دل چاہے گا کہ آپ بھی کثرت سے استغفار پڑھیں۔ ویسے میں نے یہ کافی پہلے سنا ہوا تھا، بہت پہلے، لیکن مجھے اس کی اہمیت کا اتنا اندازہ نہیں تھا۔ چلیں آپ لوگوں کو بھی آج میں سناتی ہوں۔ یہ واقعہ ہے امام بن حنبل کا۔ ایک بار وہ سفر پر کہیں جا رہے تھے تو ان کو دیر ہو گئی، راستے میں منزل تک پہنچنے میں ان کو دیر ہو گئی، تو راستے میں ہی رات ہو گئی۔ تو ایک مسجد تھی، مسجد کا انہوں نے دروازہ رات میں کھٹکھٹایا، ایک آدمی نکل کر آیا۔ امام بن حنبل نے اس آدمی سے کہا کہ مجھے یہاں پر اسٹے کرنا ہے، تو اس آدمی نے منع کر دیا اور کہا کہ ہماری پالیسی کے خلاف ہے، ہم یہاں پر کسی کو اسٹے نہیں کرواتے۔ تو پھر امام بن حنبل مسجد کے باہر ہی رک گئے۔ تو وہاں سے ایک بریڈ مین کا گزر ہوا، تو جب اس نے دیکھا امام بن حنبل کو تو وہ اپنے ساتھ لے گیا، کیونکہ وہ بریڈ مین تھا تو وہ رات بھر آٹا گوندتا تھا اور دن میں اپنی بریڈ بیچتا تھا، تو وہ آٹا گون رہا تھا اور استغفار پڑھتا جاتا تھا۔ یہ دیکھ کے امام بن حنبل بہت حیران ہوئے۔ انہوں نے پوچھا کہ تم یہ ذکر کب سے کر رہے ہو؟ تو اس نے کہا کہ میں تو ہر وقت ہی یہ پڑھتا رہتا ہوں۔ تو امام بن حنبل نے پوچھا کہ کیا تمہیں اس کا کوئی فائدہ حاصل ہوا ہے؟ تو اس نے کہا جی مجھے بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے، میں جو بھی دعا مانگتا ہوں اللہ پاک سے، جو بھی مانگتا ہوں نا اللہ تعالیٰ مجھے ضرور دیتے ہیں، سوائے ایک دعا کے۔ تو انہوں نے پوچھا کہ وہ کون سی دعا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ میری جو ہے چاہت ہے اور میری یہ دعا ہے کہ اللہ پاک زندگی میں ایک مرتبہ میری ملاقات امام بن حنبل سے ضرور کرائے۔ تو امام بن حنبل یہ دیکھ کر سن کر حیران رہ گئے، تو ان کو لگا کہ فرشتے ان کو اس مقام پر گھسیٹ کر لے کر آئیں۔ تو دیکھیں استغفار کی اتنی زیادہ برکت اور فضیلت ہے، اتنی زیادہ دعائیں قبول ہوتی ہیں کہ اتنے بڑے بزرگ جو تھے نا وہ خود چل کر اس آدمی کے پاس آئے، اور یہ استغفار کی برکت سے ہوا۔ تو آپ لوگ بھی زیادہ سے زیادہ استغفار پڑھیں، جتنا ہو سکے استغفار پڑھیں، تو پھر آپ لوگ برکتیں دیکھیے گا اور فضیلتیں دیکھیے گا، اور آپ کی لائف میں کتنا زیادہ چینج آئے گا، آپ لوگ خود حیران رہ جائیں گے۔ کیونکہ میں بھی بہت حیران رہ گئی تھی اس کی فضیلت، اس کی برکات دیکھ کر۔ آپ لوگوں کو خود ہی محسوس ہوگا کہ کتنا فرق ہے آپ کی لائف میں نا، بہت زیادہ چینج آپ کو خود محسوس ہوگا، آپ کو سکون اتنا زیادہ ملے گا نا۔ تو آپ لوگ خود مجھے کامنٹ کر کے بتائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو میں جو ہوں اس کی بارے میں سٹوریز بھی تھوڑی سی میرے پاس ہے، میں وہ بھی شیئر کروں گی تاکہ آپ لوگوں کو میں اور زیادہ حوصلہ دوں کہ آپ لوگ یہ ورد شروع کریں اور اپنی زندگی میں چینج لے کر آئیں۔ میں آپ لوگوں کو بہت کہہ رہی ہوں، ایک سورہ بقرہ اور استغفار اور تہجد کی نماز، 3 چیزوں کے لیے میں آپ لوگوں کو بہت کہوں گی کہ آپ لوگ ضرور اپنی لائف میں یہ 3 چیزیں ضرور کر کے دیکھیں۔ اگر آپ پریشان ہیں، آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، تو 3 چیزیں آپ ضرور کریں۔ تو اس طریقے کی میں آپ کے لیے ویڈیو اور لے کر آؤں گی، اگر آپ لوگوں کو پسند آتی ہے تو مجھے اجازت دیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔